کیا کیا who might be the leaders of tomorrow. So we came up with this thing. I went to Ahmed's office, or he is Ahmed Rauf Isa. Can you come here, please? Um, so I went to his office to discuss something, and वहाँ पे इसने ऐसी चीज़ बताई कि he was nominated for Forbes 30 under 30, and apart from that top CEOs and हर चीज़. मैंने इनकी एज पूछी देखने के लिए कि मैंने कितना ज़िंदगी में अचीव किया है, और उसके बाद बड़ा एम्बैरस हुआ मैं. खैर, सो हमने एक चीज़ सोची कि क्यों फोर्ब्स ने 30 अंडर 30 स्टार्ट किया होगा, क्यों फॉर्च्यून 40 अंडर 40 होता होगा, क्यों ये सारी चीज़ें चलती होंगी. एंड आफ्टर दैट डिस्कशन आई केम टू अ कंक्लूजन कि नहीं, वी शुड हैव मेमन्स 40 अंडर 40, एंड जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं. अहमद, बिकॉज ही हैज़ डन ऑल ऑफ दीज थिंग्स, आई रियली वांटेड हिम. इसको एक परसों तक बात नहीं पता थी कि मेरे साथ क्या चीज़ कर रहा है. मैंने इसको बोला था एक चीज़ है मैं करनी है, एंड आई रियली वांट टू स्टार्ट इट. We from this platform we are announcing Meman's 40 under 40 Pakistan's list, जो इंशाल्लाह जून या जुलाई में हम इवेंट करेंगे, and we will honor the leaders of tomorrow. So boss, anything that you would like to add on to this? I know आपको मैंने परसों बताया, I'm so sorry, but please, thank you. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन. तो मेरा नाम अहमद रऊफ़ है. इन्होंने इंट्रोडक्शन कराया, जैन ने भी इत्तेफाक से बोल दिया जैन कहाँ पर हैं, जैन वहाँ पर हैं. तो जैन भी मेरे सीनियर में से रहे हैं, सही है. तो मैं थोड़ा सा यंग हूँ अभी. आई एम 31 एंड आई हैव बीन वर्किंग सिंस द लास्ट 10-11 ईयर्स नाउ. एंड मैं अपने घर में भाइयों में बड़ा हूँ, तो मैं इसलिए स्टेप इन कर गया था, मैंने कुछ नया करते हैं. तो आई हैव बीन इनटू द ई कॉमर्स बिजनेस. ई कॉमर्स मार्केट प्लेस एक चलाते हैं टेलीमार्ट के नाम से. हमें रियल टाइम समझ आ गया, जैसे पिवट की और सारी बातें हो रही थी, कि पाकिस्तान में रिटेल जो है वो ज़्यादा बड़ा है. आज भी इतनी मार्केटिंग, इतनी चीज़ों के बाद पाकिस्तान में जो है वो ई कॉमर्स जो है इट्स लेस देन 1.5% ऑफ द टोटल रिटेल लैंडस्केप. तो हमने सोचा हम लोग जो है रिटेल के लैंडस्केप में जाते हैं. हमने जब रिटेल को टच किया तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 18 शहरों में, हमारे 24 स्टोर्स भी हैं. एंड इन टर्म्स ऑफ द मार्केट प्लेस, अल्हम्दुलिल्लाह वी आर द सेकंड लार्जेस्ट ई कॉमर्स मार्केट प्लेस इन द कंट्री आफ्टर दराज. एंड येस, हम लोग ट्राई कर रहे हैं अच्छा करने की, चीज़ें करने की. जब डिफरेंट करते हैं तो आपको रिकग्निशंस मिलती हैं. ये जो आज लॉन्च किया जा रहा है वो रिकग्निशन है. तो जब हम डिफरेंट करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान का पहला एंटरप्रेन्योर बना जिसको 9 ग्लोबल अवार्ड मिले अल्हम्दुलिल्लाह. मैं फोर्ब्स 30 अंडर 30 में आया. ये एक रिकग्निशन थी कि दुनिया का सबसे बड़ा पब्लिकेशन इदारा आपको रिकग्नाइज कर रहा हो. मैं 24 ऐसे ग्लोबल अवार्ड थे जिनका जूरी मेंबर भी हूँ. आपने सऊदी अरामको का नाम सुना होगा, दुनिया की दूसरी बड़ी कंपनी है. सऊदी अरामको को मैंने एज अ जज जो है वो जज किया है उस कंपनी को. IBM को, सिस्को, टाटा, रिलायंस जैसी कंपनियों को जज किया. लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इस तरह का एक चीज़ बन गया है कि पाकिस्तान में, अभी मेरे से एक शख्स आके बात कर रहे थे, बोला अवार्ड होने चाहिए पाकिस्तान में. मुझे लोग कहते हैं पाकिस्तानी लोग तुम्हें अवार्ड क्यों नहीं देते, दुनिया तुम्हें अवार्ड दे रही है बुला बुला के, पाकिस्तानी लोग अवार्ड क्यों नहीं दे रहे. प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे अवार्ड की बॉडी नहीं है. एक दो लोग अवार्ड करा रहे हैं, वो पैसों से अवार्ड होते हैं, हम सबको पता है. तो उसकी कोई रिकग्निशन नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है उस अवार्ड की. तो और जब जब मुझे इन्होंने बताया, अब्दुल्ला ने, कि यार ये इस तरह की चीज़ है कि यार हम कुछ प्लान करते हैं मेमन्स के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ मेमन्स जो है वो हमारे यहाँ दिमाग में जैसे मेमन वर्ड आता है ना, हमारे भी आता है, हमारे दोस्तों की भी आता है. तो एक एजड अंकल दिखते हैं जो सेठिया मेंटालिटी पे कंपनी चलाते हैं, सही है. मेरे वाले साहब सामने बैठे, सही है. लेकिन मैं ये बात को क्यों, ये भी डिनाई नहीं करेंगे इस बात को. मेमन वर्ड सोच के आपके दिमाग में सेठ आता है, एक आदमी जो कि 50+ है, सही है, और एक जोड़िया बाजार या इस तरह का उनका कोई काम है जो कि टैक्स से कोई लेना देना नहीं है. हम क्यों ना बताएं जनरेशन को कि हम जैसी जनरेशन मौजूद है जो टेक में काम कर रहा है और दुनिया उसको रिकॉग्नाइज कर रही है. तो अगर हम टेक में अच्छा काम कर रहे हैं, 7 जांगड़ा यहाँ पे मौजूद थे, सही है. इसके अलावा वो सलमान थे. इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे मेमन लोग हैं जिनको हम लोग आज से पहले नहीं जानते थे. मैंने ये भी देखा कि एक ऐसे मेरे बराबर में एक शख्स बैठे थे जिन्होंने बोला बाजार की ऐप बताओ, स्पेलिंग क्या है, मैं देखूं ये करते क्या है, सही है. तो वो चीज़ लोगों को नहीं पता, हालांकि वो बिलियंस में उसका रेवेन्यू है. लोगों को टेलीमार्ट के बारे में यहाँ बहुत सारे लोगों को जिनको नहीं पता होगा. क्यों, हम लोग शायद टेक से बहुत दूर है एज अ कम्युनिटी, और हम कम्युनिटी को इंगेज कर सकते हैं अगर हम लोग सारे लोग कन्वेंशनल बिजनेस, जो कि सबसे खतरनाक बिजनेस है, तो ये आप 6-6 महीने के उधार पे चल रहे हैं, आप किसी की सप्लाई करते हैं, 6 महीने का उधार है, 4 महीने का उधार के लिए फिर आपको अपने पैसे मांगना सबसे बुरा काम हो जाता है. तो अगर ये मेंटालिटी हम चाह रहे हैं कि टेक में लोगों को लाया जाए और जो लोग हैं उनको रिकॉग्नाइज किया जाए.
لوگوں کی ایسی بھی ہے ینگر جنریشن آئی ہے جنہوں نے اچھا کام کیا. دواگو, صحیح ہے, دواگو بھی میمنز ہیں, بھوانی فیملی ہے نا, گیٹرون والے بلوانی فیملی, صحیح ہے. تو اب اتنی ساری چیزیں آ رہی ہیں, اتنی ساری جنریشن آ رہی ہے جو اچھا کام کر رہے ہیں. میرے دوست یار ہیں جو فیشن کے بڑے سٹورز چلاتے ہیں. تو اگر ہم ان لوگوں کو ریکگنائز ہی نہیں کریں گے اور ہمارے دماغ میں وہی کانسیپٹ اٹک جائے گا, صحیح, میں بہت زیادہ میمن فنکشنز میں نہیں آیا, شاید مجھے بلایا نہیں کسی نے, صحیح ہے. کیوں؟ ان کے لیے وہ زیادہ ویلیو کرتا ہے کہ شاید اس ایج بریکٹ کے لوگ جو ذرا زیادہ اچھا کام کر چکے ہیں, نو ڈاؤٹ, انڈاؤٹڈلی, صحیح ہے, ہماری پرائر جنریشن نے بہت اچھا کام کیا ہے, صحیح ہے. عقیل لیڈی صاحب پہلے موجود تھے, صحیح ہے, میں نے پوسٹر پہ دیکھا عارف حبیب صاحب کا ہی نام تھا. تو یہ سارے لوگوں نے بہت اچھا اچیو کیا ہے, لیکن کیا ہم اس اچیومنٹ کو لے کے بیٹھ جائیں گے؟ صحیح ہے, جتنے بھی بڑے آپ سعد نے نام لیا, سعد والا $100 ملین سے اوپر میری کمپنی ریس کر چکی ہے. کیا $100 ملین آج کوئی میمن سیٹ ڈال سکتا ہے کسی ٹیک بزنس میں بند کرنے کے لیے؟ کوئی ایک میمن بزنس مین نہیں آ سکتا اس انڈسٹری میں جو اس طرح پیسے بند کر سکے. تو کیا ہوا؟ تو اس سے میں ہوگا یہ کہ میمنز لوگ پیچھے رہ جائیں گے اور ٹیک انڈسٹری جو کہ آگے جانے والی سب سے بڑی انڈسٹری ہوگی وہ پیچھے رہ جائے گی. تو ہم نے سوچا وائی ناٹ اس طرح کا پلیٹ فارم بنایا جائے جہاں میمن لوگوں کو ریکگنائز تو کیا جائے, میمن لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ کچھ اچھا کر رہے ہیں اور دنیا اس کو دیکھ رہی ہے اور آپ کی کمیونٹی آپ کو سپورٹ کرنا چاہتی ہے. آج ٹیک بزنس پیچھے رہ گئے ہماری کمیونٹی میں, اور یہ ہمارے لیے سب سے بڑا المیہ ہے کل کے لیے, یہ سب سے بڑا پرابلم ہے ہمارے لیے کہ اب ہم جیسے لوگ کہاں جائیں گے. تو اس لیے اس طرح کا ایک انیشیٹو لیا گیا ہے جہاں پہ ایک مجھے عبداللہ نے بولا یار مجھے جو ہے نا 40 انڈر 40 ہونا چاہیے. تو میں یہ فارچیون کرتا ہے, اور فارچیون دنیا میں فوربس 30 انڈر 30 کرتا ہے, فارچیون 40 انڈر 40 کرتا ہے, لیکن فارچیون جو ہے وہ پاکستان سے نامینیشن تک نہیں لیتا ہے. تو وائی ناٹ ہم ایسی کوئی چیز کریٹ کریں. اگر آپ کرتے ہیں 40 سال سے نیچے کے لوگ جوان ہیں, میری ایج اس وقت 31 ہے, تو ہم جوان ہیں, ہم لوگ بہت چیز اچیو کر سکتے ہیں لائف میں, اور اس سے پہلے کر سکتے ہیں جس سے ہماری پرائر جنریشن نے کیا. میرے والد صاحب نے جو چیز 60 سال کی عمر میں اچیو کی, میں 30 سال کی عمر میں کر سکتا ہوں. ڈویبل ہے, آج کے زمانے میں ٹیک بزنس میں ڈویبل ہے, اور لوگوں نے کیا ہے یہ چیز اچیو. صحیح, آپ اوپر کا سی او لے لیں, فیس بک کا سی او لے لیں, بڑے بڑے کمپنیز ہے جس کو چیٹ جی پی ٹی کو پہلے کوئی نہیں جانتا تھا, 40 دن میں $10 بلین کمپنی بن جاتی ہے. کوئی میمن بزنس نہیں بن سکتا اتنی جلدی. تو آج ہم لوگوں کو ٹیک سمجھنا ضروری ہے, ان چیزوں میں انگیج کرنا ضروری ہے, اور جو نئے لوگ اچھا کام کر رہے ہیں ان کو بتانا ضروری ہے کہ تم اچھا کر رہے ہو اور تمہاری پوری کمیونٹی تمہارے پیچھے کھڑی ہوئی ہے اس چیز کو. تو اس کے لیے 40 انڈر 40 کو لایا گیا ہے کہ 40 ایسے لوگ جن کو ریکگنائز کیا جائے جنہوں نے ایک سال میں اچھا کام کیا ہے, ان کے پوڈ کاسٹ بھی ریکارڈ کیے جائیں تاکہ وہ سوشل میڈیا پہ ڈالے جائیں. آج کل آپ پوڈ کاسٹ سنتے ہیں تو کسی مزاحیہ کا, کسی ایکٹر کا, ان لوگوں کے پوڈ کاسٹ, ان کے پوڈ کاسٹ بھی آئے. اس کے بعد ان کے لیے ایک میگزین بھی بنایا جائے تاکہ ہماری جو کمنگ جنریشن ہے وہ بھی پڑھ سکے کہ یار ان لوگوں نے کس طرح اس چیز کو اچیو کیا. تو ایک ایسی اچھا انیشیٹو ہے, اور اس پہ جو ہے اب فردر جب کام ہونا شروع ہوگا تو آپ کو دیکھے گا لوگوں کو ایوارڈ دیے جائیں گے, لوگوں کو عزت دی جائے گی, ویلیو کیا جائے گا, اور اس ویلیو کو پوری کمیونٹی جب بیک کر رہی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ایک ملٹی پلائی. میں کہتا ہوں میمن جو ہے نا وہ پلس نہیں کرتا, میمن ملٹی پلائی کرنا شروع کرتا ہے. تو وہی چیز اگر آپ کسی کو موٹیویٹ کریں گے, پش کریں گے, تو وہ بھی ایک ملٹی پلائنگ فیکٹر بن جائے گا. تھینک یو سو مچ. اینڈ سر آپ کی ایک پلیک ہے ہمارے لیے. خرم بھائی پلیز وڈ یو بی کائنڈ انف ٹو کم ان آفر دا پلانک. شہزاد سر, you as well. Can you give the plaque, please? Thank you. Okay. So ہم فائنلی 40 انڈر 40 کی پلاننگ کر رہے ہیں عبداللہ انشاءاللہ.